बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं कोकब नियाजी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कोकब नियाजी ऑफिशियल। मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद अली साहब, मशहूर व मारूफ एस्ट्रोलॉजर हैं, बिजनेस मैनेजमेंट के प्रोफेसर हैं। नाजरीन, ये वीडियो आप लोगों के लिए ज़ोडिएक साइंस पर है और 5 योग लग रहे हैं। वो क्या योग हैं उनके हवाले से मैंने बात करनी है डॉक्टर साहब से, और वो 5 खुशकिस्मत बुरूज कौन से होंगे जिस पर बहुत पॉजिटिव इफेक्ट्स हैं, पैसा आएगा, नौकरियों में आसानियाँ, बैरून मुल्क का सफ़र, ये सब बातें मैंने डॉक्टर साहब से करनी है और आप लोगों के सवालों के जवाब मैंने आज लेने हैं अपनी इस वीडियो के एंड पे। तो आप लोग ये वीडियो ज़रूर देखिएगा, आप लोगों के सवालों के जवाब भी आप लोगों को मिल जाएंगे। और आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए तो ज़रूर चैनल भी सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट्स में नेक्स्ट क्वेश्चन भी आप पूछ सकते हैं। डॉक्टर मोहम्मद अली साहब से मैं आप लोगों के ज़ोडिएक साइंस के हवाले से बात करना चाहता हूँ आज मैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी, आपका क्या हाल है? ठीक है, अल्लाह का शुक्र। सर एक तो मुझे भी बताएं, नाजरीन को भी, जो 5 योग लग रहे हैं और वो 5 खुशकिस्मत बुरूज कौन से हैं जिन पर इनके बड़े पॉजिटिव इफेक्ट्स आने वाले हैं, पैसा आने वाला है और रिश्तों में आसानियाँ, कारोबार, नौकरियाँ, इस हवाले से मैं बात करना चाह रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। देखिए, योग जो है ना, बेसिकली जी आजकल वो चल रहे हैं, मतलब इस पे योग बेसिकली जो हिंदी एस्ट्रोलॉजी है ना, वैदिक जी जी एस्ट्रोलॉजी, जी जी, ये उसके अंदर है। हम एस्ट्रोलॉजी करते हैं, पाकिस्तानी एस्ट्रोलॉजी। ठीक है। ठीक है, ये योग को तो नहीं हम बयान करते, मगर जाहिर है, कीपिंग इन व्यू जो ट्रेंड है उसमें ये है कि 5 बुरूज जो हैं वो 5 मुख्तलिफ ओकेजन्स के ऊपर कुछ अच्छी नजरात जो हैं वो बनेंगी सैयारों की बुरूज के साथ। ठीक है। सैयारों के साथ। अच्छा, तो उससे जो फायदा आएगा उसके ऊपर हम बात करेंगे। बिल्कुल ठीक है। ये जो 5 खुशकिस्मत ज़ोडिएक साइंस हैं उनके बारे में सर आपने ज़रूर बताना है। मैं वही बताने के लिए कोशिश करूंगा जी। बस कोशिश आपने नहीं करनी सर, बताना, लोग सुन रहे हैं। मैं जनाब जरूर बताता हूँ, बल्कि ये है कि इस वीडियो के एंड के ऊपर जो क्वेश्चंस हैं हम उसको भी बिल्कुल आंसर कर सर, लेंगे। बिल्कुल आंसर करने। करेंगे। क्वेश्चन बहुत ज्यादा आते हैं। जब से मैंने कहा कि मैंने क्वेश्चंस के आंसर्स लेने हैं तो लोग काफी अपने बारे में पूछना चाह रहे हैं। ठीक हो गया जी। अच्छा जी, सबसे पहले हम बात करेंगे टॉरस की। ठीक है। ठीक है जी। टॉरस जो है ये खाकी बुर्ज है, इसका जो एलिमेंट है वो अर्थ है। ठीक है। खाकी बुर्ज है, आबी, बादी, आतशी और खाकी, ये 4 अनासर होते हैं ना। तो कहते हैं ये 4 अनासर हों तो बनता है मुसलमान, हर लहजा है मोमिन की नई आन नई शान, क्या बात है। गुफ्तार में किरदार में अल्लाह की बुरहान। ठीक है ना? क्या बात है सर, ज़ोडिएक साइंस में भी आपकी शायरी, क्या बात जी। बस ऐसे ही है, कभी गुरूर नहीं किया? हाँ, नहीं गुरूर की तो खैर वो तो अल्लाह की बिल्कुल ऐसे। अल्लाह रब्बुल इज्जत। अच्छा जी, इसमें टॉरस है सबसे पहले। जी जी। टॉरस जिसका हाकिम सैयारा जो है वो वीनस है जी। उनके लिए अच्छा टाइम जो है वो शुरू होता है 15 मई से। ठीक है। 15 मई से ऑनवर्ड्स ये चलेगा। ठीक है। इसका बेनिफिट टॉरस को आएगा। टॉरस को क्या बेनिफिट्स आएंगे? सबसे पहला बेनिफिट जो टॉरस को आएगा, टॉरस की जो खवातीन है, खास तौर पे जो टॉरियन खवातीन है जो अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाह रही हैं, ठीक है, खास तौर पे जो स्टार्टअप्स में जाना चाह रही हैं खवातीन किसी भी लेवल पे, ठीक है, ये उनके लिए बहुत अच्छा टाइम है। अच्छा, ठीक है। उनको फाइनेंशियल एड जो है अपने क्लोज रिलेशंस की तरफ से वो मिलती हुई नजर आती है। ठीक है, ठीक है। उनके यानी सोर्सेज ऑफ इनकम जो है वो बढ़ते हुए नजर आएंगे। बिल्कुल ठीक है। ठीक है जी, 15 मई से ऑनवर्ड। ठीक है। उसके बाद इनको एक चीज और जो है एडिशनल बेनिफिट के तौर पे मिलेगी, वो मिलेगी कि इनका सफर का जो मामला जी जी रुका हुआ है, यानी ऐसे स्टूडेंट्स मेल हैं या फीमेल हैं टॉरस के साथ जिनका ताल्लुक है, वो सौर कहते हैं इसको हम उर्दू, अरबी, फारसी में। जी। तो सफर के मामला स्टूडेंट्स के जो हैं वो सॉर्ट आउट होते हुए नजर आएंगे। कई स्टूडेंट्स ऐसे हैं टॉरस वाले के जिनके, और बुरूज वाले भी हैं मगर टॉरस वाले खास तौर पे, कि जिनके मामला तो रुक गए थे, कोई ऑब्जेक्शन लग गया, कोई इंटरव्यू क्लियर नहीं हुआ, कोई वीजा नहीं आया, कोई किसी का बैंक स्टेटमेंट का इशू आ गया, किसी का जो है कोई एंट्री टेस्ट क्लियर नहीं हुआ, उनके लिए ये मामला 15 मई से ऑनवर्ड्स जो है ये बेहतर से बेहतरीन की तरफ जाएगा। बिल्कुल ठीक है जी। दूसरा जो बुर्ज है हमारा वो एरी ज़ोडिएक साइन है। ठीक है। उसका ताल्लुक ये नहीं, वो बादी बुर्ज कहते हैं उसको। बाद का मतलब होता है हवा और इंग्लिश में हम उसको कहते हैं एयर। ठीक है। ठीक है जी। तो इसके अंदर जो आता है वो आता है जेमिनी। अच्छा, जेमिनी। और दूसरा आता है लिब्रा। पहले मैं
जेमिनी बता देता हूँ. ठीक है. जेमिनी वाले जो हैं उनके लिए मामला खास तौर पे जो टीचिंग लाइन के साथ अटैच्ड हैं, जेमिनी जो वकालत के साथ अटैच्ड हैं, जी जी. वो वकील जिनकी प्रैक्टिसेस रुकी हुई थी, नहीं चल रही थी, जी, केसेस जी. नहीं आ रहे, लोग नहीं कांटेक्ट कर रहे, 15 मई से ऑनवर्ड्स उनकी प्रैक्टिसेस जो हैं वो प्रॉपर तरीके से फ्लो में आना शुरू होंगी. बिल्कुल ठीक है. ठीक है जी. उसके बाद फिर वो टीचर्स जी जी. जो अपनी प्रमोशन चाह रहे हैं, एक टीचर हैं वो चाह रहे हैं मैं सीनियर टीचर बन जाऊं, उनके लिए, क्योंकि लॉर्ड ऑफ कम्युनिकेशन जो है वो डील करता है जेमिनी को, यानी ठीक कि है. मरकरी. मरकरी. और जेमिनी जो है इसको हम उर्दू, अरबी, फारसी में कहते हैं जोजा. जोजा. ठीक है जी. इनके मामला जो हैं ये बेहतरीन होने जाएंगे. इनकी इनकम के जरिए जो हैं, आमदन के जरिए बढ़ेंगे. जाहिर है जिस वक्त प्रमोशन हो जाएगी, जिस वक्त केसेस आने शुरू होंगे, तो इनकम के सोर्सेज तो बढ़ गए ना आपके. बिल्कुल. अच्छा, नेम और फेम भी इनको गेन होगा. अच्छा, नेम और फेम. ठीक है जी. ये चीज जो है एडिशनल ये आएगी. लिब्रा वाले जो हैं उनके लिए ये चीज है कि हेल्थ रिलेटेड जो इश्यूज हैं जी जी. और वेल्थ रिलेटेड इश्यूज जी. वो दोनों बेहतर होने जा रहे हैं. अच्छा, माशाल्लाह. ठीक है. और लिब्रा वाले जो हैं, मेल हैं या फीमेल हैं, जिनको बोन्स और जॉइंट्स की प्रॉब्लम है, जी मसल कंट्रैक्शन का इशू है जिनका, जी. जी. उनकी चीजें जो हैं, उनकी ये हेल्थ वाली चीजें जो हैं, ये अल्लाह की मेहरबानी से ये ठीक होने जाएंगी. माशाल्लाह. उसके अलावा लिब्रा वालों को एक और चीज मैं ये बताता हूँ कि वेल्थ से रिलेटेड चीजें जो हैं, खास तौर पे जमीन जायदाद से रिलेटेड, जो विरासती जमीनें और जायदादें हैं, जी. उनसे रिलेटेड जो चीजें हैं वो इनकी ठीक होने जा रही हैं. मुकदमात चल रहे थे, कोई लिटिगेशन बहन भाइयों में चल रही है, कजन्स में चल रही जी, है, जी. लिब्रा वाले वो इस वक्त ईज आउट होते हुए 15 मई से ऑनवर्ड्स वो ईज आउट होते हुए नजर आएंगे. बिल्कुल ठीक है. उनको ठीक ठाक जो है माली फवायद जो हैं माशाल्लाह. वो हासिल होते हुए नजर आते हैं. बिल्कुल. इसके अलावा एग्रीकल्चरल लैंड्स जिन लिब्रा वालों की हैं उनको आगे फायदा होता हुआ नजर आएगा. और लिब्रा वाले अगर इन्वेस्टमेंट्स अपनी करते हैं एग्रीकल्चरल लैंड के अंदर फर्दर, जी जी. तो भी इस टाइम के अंदर 15 मई से ऑनवर्ड्स अगर वो करते हैं तो उनको अल्लाह की मेहरबानी से फायदा आता हुआ नजर आएगा. बिल्कुल ठीक है. चौथा बुर्ज जो है हमारा वो है कैंसर. कैंसर. कैंसेरियंस के लिए ये वाटर साइन है जी. अच्छा. कैंसर को उर्दू, अरबी, फारसी में सरतान कहते हैं. सरतान. ठीक है जी. इसका जो है मामला वो ये है कि बहुत सारे मामलात इनके जो जुड़े हुए ना फैमिली के साथ, जी जी. यानी फैमिली इश्यूज हैं, फैमिली में लड़ाई है, झगड़ा है, कोई आपस में इश्यूज हैं, वो रिजॉल्व होने की तरफ जाएंगे. और इनको फोकस बनाया जाएगा, यानी इनसे मशवरा भी लिया जाएगा, इनकी बात को माना भी जाएगा. बिल्कुल ठीक. और इसके अलावा ये है कि एडिशनल इनकम इनकी जो है वो बाहर के ममालिक से, यानी जिस मुल्क में भी ये स्टेशन है जहाँ पे ये रह रहे हैं, जी जी. इनकी आमदनी के जराए जो है वो मतलब आप समझ लीजिए कि दूसरे ममालिक से जो जुड़े हुए, जो ट्रेडिंग कर रहे हैं, जी जी. जो अपनी सर्विसेज रेंडर कर रहे हैं, जो दूसरे ममालिक में अब जाके मुलाजिमत कर रहे हैं, या जो अपने मुल्क से उठे और दूसरे मुल्क में जाके कोई कारोबार कर रहे हैं, कैंसेरियंस मेल हैं या फीमेल हैं, उनको. और दूसरा ये है कि रूहानियत की तरफ इनका रुझान जो है वो और ज्यादा बढ़ता हुआ नजर आएगा. और इनको स्पिरिचुअल सपोर्ट जो है वो मुख्तलिफ तरीके से, वो डिवाइन सपोर्ट जिसको अल्लाह ताला जी, की जी. मदद कहते हैं, वो आती इनको और मजीद नजर आएगी. बिल्कुल ठीक है. बच्चों से रिलेटेड इनके जो मामला हैं, बच्चों बच्चियों से रिलेटेड जो मामला हैं, वो सॉर्ट आउट होते हुए नजर आएंगे. फैमिली इश्यूज जो हैं जी, जी, इनके जी. मेन जो है, क्योंकि ये फैमिली में खुबे हुए होते हैं कैंसेरियंस, अच्छा. तो इनके फैमिली इश्यूज भी सेंसिटिविटी की वजह से बहुत ज्यादा हो जाते हैं. तो ये अब रिजॉल्व होते हुए ये नजर आएंगे. प्लस इनकी जो इनकम की मैंने आपको बात बताई है, जी जी. इनकम के सोर्सेज इनके जो हैं वो बढ़ते हुए नजर आएंगे. बिल्कुल ठीक है. उसके बाद लियो जो है ये फायर साइन है, आतिशी बुर्ज है लियो. कहा जाता है सर कि लियो बहुत मतलब सबसे लकी स्टार्स में भी जैसे 5 खुशकिस्मत है, इसमें भी शायद टॉप पे हो. सेजिटेरियस भी समझा जाता है अच्छा. और लियो भी. यू राइट. जी. अच्छा, इसको हम उर्दू, अरबी, फारसी में कहते हैं असद. असद. ठीक है, शेर का निशान है इसका. जी जी. और इससे रिलेटेड जो खासतौर पे खवातीन है ना, जी जी. उनके रिश्तों के मामला तय होते हुए नजर आते हैं इंशाल्लाह. अच्छा. बहुत सारी खवातीन, लियो खवातीन पिछले 1 साल 2 महीने 3 महीने से इस प्रॉब्लम का शिकार हैं कि रिश्ते आते हैं, फाइनल होने की तरफ जाते हैं और रुक जाते हैं. वो कहते हैं रुकावट हो गई, जी, फिर जी, फोन जी. आते हैं कि देखें कोई बंदिश तो नहीं है, बंदिश, हाँ. वो चीज जो है वो चीज खत्म होने जा रही है कुदरत की तरफ से. ये एक बड़ा इशू है जो लियो
فیمیل خواتین کا فیمیل جو ہیں خواتین جو ہیں ان کے لیے یہ ایشو جو ہے یہ ریزالو ہونے جا رہا ہے. پلس جو خواتین پروموشن چاہ رہی ہیں, جو خواتین چاہتی ہیں نا مختلف, خاص طور پہ وہ لیو خواتین جو ہیومن ریسورسز سے یا آئی ٹی کے شعبے سے ریلیٹڈ ہیں, ٹھیک ہے, ان کی پروموشنز جو ہیں وہ ہوتی ہوئی نظر آئیں گی آپ. ماشاء اللہ, ٹھیک ویری ہے, گڈ. سو یعنی انکم بھی ان کی بڑھتی ہے. اس کے علاوہ جو میل لیو ہیں ان کے لیے سفر کے تھرو, ٹریولنگ کے تھرو جی جی, انکم جو ہے وہ بڑھے گی. یعنی جو سیلز کے ساتھ ریلیٹڈ لیو ہیں, مارکیٹنگ کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں, یعنی جو سفر کر کے جن کا کام کمانا ہے جی جی, ان کی آمدن جو ہے وہ بڑھتی ہوئی نظر آئے گی. ماشاء اللہ. اچھا, اس کے علاوہ وہ لیو افراد جو آن لائن سروسز دے رہے ہیں جی, ان کی انکم جو ہے وہ بھی بڑھتی ہوئی نظر آئے گی. اچھا, ٹھیک ہے, جو آن لائن ٹریڈ کر رہے ہیں لیو بالکل, ان کی انکم بھی جو ہے وہ انکم کے جو ایونیوز ہیں وہ اوپن ہوں گے ان کے. بالکل ٹھیک. اچھا, پھر جو لیو حضرات ہیں نا, آپ سمجھ لیجیے ابو 50, ان کے بہت سارے ہیلتھ کے ایشوز جو ہیں, بلکہ آپ کہہ لیں 45 پلس جو ہیں ان کے ہیلتھ کے ایشوز جو ہیں وہ ریزالو ہوں گے. خاص طور پہ میدے سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں نا لیو کے, جی جی, وہ بہت بہتر ہونے کے لیے, پیٹ سے ریلیٹڈ جو امراض ہیں ان میں بہتری آئے گی انشاءاللہ تعالیٰ. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ اوور آل فائدہ دیں گی. یہ جو 5 یوگ لگ رہے ہیں جی جی, ان کو صحت کی طرف سے, روپے پیسے کی طرف سے, نام کی طرف سے, شہرت کی طرف سے, شادی والے معاملات, سفر, یعنی اوور آل بینیفٹس جو ہیں بالکل یہ ٹھیک. آتے ہوئے نظر آئیں گے. سر اگر آپ کوئی ایک کام کوئی بتانا چاہیں کہ یہ کریں, اور کسی سے اگر کوئی احتیاط ضروری ہے تو وہ بھی اگر آپ بتانا چاہیں. دیکھیں, ان کا مسئلہ یہ ہے, یہ جو میں نے بروج بتائے جی ہیں, جی, شکر ادا کریں اللہ تعالیٰ کا. جس وقت اللہ تعالیٰ مہربانی کرتا ہے نا جی جی, تو شکر, انتہا کا شکر ادا کریں. یعنی جب دیکھیں ہم پریشانی میں ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ سے ہم روتے ہیں, گڑ گڑاتے ہیں, دعائیں مانگتے ہیں, اور انسان کی فطرت ایسی ہے جیسے ہی کوئی چیز ٹھیک ہوتی ہے انسان فوراً جو ہے نا وہ سائڈ ہو جاتا ہے. ایسے تو جب اللہ پاک کا کرم ہو تو سمجھ لیجئے کہ زیادہ شکر کرنے کا وقت جو ہے نا یہ ہے. تو یہ تمام بروج سے جو اس میں شامل نہیں بھی ہیں ان پہ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں جو ہیں وہ اور طریقے سے نازل ہوتی ہیں, جی جی, کیونکہ اللہ تعالیٰ تنہا نہیں چھوڑتا کبھی بھی کسی کو. بالکل ایسے. ٹھیک ہے, اچھا, اور صدقات وغیرہ جو ہیں وہ ہم جی جی, بتاتے ہیں, اپنا جو ویڈیوز ہم کرتے ہیں نا, بالکل, آپ کا یہ ویک کی ریڈنگ جب دیتا ہوں میں, جی جی, اس کے اندر صدقات ہے, اناج سے ریلیٹڈ صدقات, جو آپ کی استعداد ہے, توفیق ہے, اس حساب سے آپ صدقات ضرور دیں. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب یہ تو 5 زوڈک سائنس کے حوالے سے ہو گئی, یوگ کے حوالے سے ہو گئی. اب ناظرین کے کچھ کوشچن ہیں وہ میں لینا چاہتا ہوں آپ کی اجازت سے. جناب پلیز. تھینک یو. ڈاکٹر صاحب پہلا سوال ایک آیا ہے, نام ہے جی نزہت شاہد, بیٹی کا نام ہے سعدیہ شاہد, ڈیٹ آف برتھ ہے 24 فیبروری 1987. ان کا سوال ہے جی کہ شادی کب ہوگی, اس کے بارے میں وہ جاننا چاہتی ہیں. بچی کا نام ہے سعدیہ. جی جی, بچی کا نام ہے شادی کب سعدیہ ہوگی؟ شاہد. جی جی, شادی کے حوالے سے ہے جی, بالکل کوشچن. یہ کارڈ ہے ذرا تھوڑا سا مشکل کے ساتھ ہے معاملہ, جی جی, مگر اس سال میں ممکن ہے انشاءاللہ تعالیٰ. اس سال کے آپ سمجھ لیں اکتوبر کے بعد انشاءاللہ. اچھا ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب نیکسٹ کوشچن ہے جی, ڈیٹ آف برتھ 25 مارچ 1989, مدر نیم نجمہ, راول پنڈی میں پیدائش ہوئی, اور میریڈ لائف بہت ڈسٹرب ہے, کب تک ٹھیک ہو سکتی ہے؟ کہنے کا مقصد کہ انہوں نے بس اتنا ہی لکھا ہے, میریڈ لائف بہت ڈسٹرب ہے. یہ تو میں آگے لازمی بات ہے, سوال ان کا یہی بنتا ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں جی کیا جی, کرنا ہے انہوں نے. دیکھیں, سن آف کپس کا کارڈ ہے, ایک اچھا کارڈ ہے. اس ٹھیک کا ہے, مطلب ہے ایک نا, یہ دیکھیے گا برج جو ہے نا, ایک ڈیم سا برج بن رہا ہے. بالکل, یہ بلکہ آپ زوم کر کے دیکھیں, ایک نا برج اس کے اندر بن رہا ہے. جی اس جی, کا مطلب یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں آپ کی طرف سے بھی کوئی کمی کوتاہی ہے جس کی وجہ سے یہ معاملہ ہے. آپ ایک تو اپنی گفتگو کا انداز تھوڑا سا چینج کریں. جی دوسرا آپ یہ کریں کہ فجر کی نماز کے بعد یا اللہ ہو یا باعث ہو کی 3 تسبیحیں کیا کریں, اللہ تعالیٰ کرم کرے گا انشاءاللہ. ماشاء اللہ. ڈاکٹر صاحب اگلا کمنٹ ہے, السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, میرا نام زینب خاتون ہے, مدر نیم رحمت بی بی. مجھے ایک اچھی جاب کی آفر ہے جو میں نے شادی کے بعد اپنے ہسبینڈ کے کہنے پر چھوڑ دی تھی. اب میں کرنا چاہتی ہوں بٹ اپنے ہسبینڈ کی رضا سے. پلیز کوئی طریقہ بتا دیں کہ وہ مان جائیں. آپ سب سے پہلے تو دعا کیا کریں اللہ تعالیٰ سے. جی دوسرا آپ یہ کریں کہ رزق سے ریلیٹڈ معاملات جتنے بھی ہیں نا, میجورٹی آف دیم
وہ فجر کی نماز کے ساتھ یا پھر مغرب کی نماز کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. اچھا فجر کی نماز اپنی پکی رکھیں. دوسرا یہ کہ فجر کی نماز کے بعد آپ یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث اس کو آپ 200 ٹائمز پڑھا کریں, اور یہ پڑھیں آپ 21 دن 41 دن, اللہ تعالیٰ کرم کر دے گا انشاءاللہ. بالکل ٹھیک ہے. نیکسٹ کمنٹ ہے جی کومل جاوید, ڈیٹ آف برتھ 9 جنوری 1999, مدر نیم شکیلا بانو. میری شادی کب ہوگی, پاکستان میں یا پاکستان سے باہر ہوگی, پلیز بتا دیں. ڈیٹ آف برتھ کیا بتائیے سر 9 جنوری 1999, شادی کے بارے میں پوچھ رہی ہیں, پاکستان میں یا پاکستان سے باہر. پاکستان سے باہر ہے جی. اچھا ہاں جی, اور اچھی شادی ہے انشاءاللہ. ماشاء اللہ. اور میرا خیال ہے اسی سال کے اینڈ تک یا پھر اگلے سال کے پہلے جو 3 مہینے اس میں انشاءاللہ تعالی. بالکل ٹھیک ہے. نیکسٹ کوشچن ہے جی علیم اللہ خان, علیم اللہ نام ہے جی, 2/5 یعنی کہ جنوری میں 2 مئی جی 2002 ڈیٹ آف برتھ ہے ان کی. کوریا جانا بیسٹ ہے ورک کے لیے اور سپورٹس فیلڈ میں جانا, پلیز رپلائی. ایک چیز ان میں سے وہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ دونوں میں سے کیا چیز بیسٹ ہے میرے لیے. آپ کے لیے کوریا کی کوشش کریں جی. شمس کا کارڈ آیا آپ کا, اچھا تو آپ ٹریول کریں انشاءاللہ. ٹریول کریں. اس ویڈیو میں سر میں چاہ رہا ہوں کہ یہ لاسٹ کمنٹ, بلکہ ایک اور کمنٹ بھی میں شامل کر لوں گا, وہ ان کا 2-3 ویڈیوز میں وہ کمنٹ ہے. اچھا میری بیٹی ڈیٹ آف برتھ ہے جی 8 نومبر 1990, میرا نام فرزانہ ہے, شادی کب ہوگی. سمجھ بیٹی کی ڈیٹ آف برتھ کیا دی؟ میری بیٹی ڈیٹ آف برتھ 8 نومبر. بیٹی کا نام نہیں بھی ہے, کوئی بات نہیں. میرا نام فرزانہ ہے, شادی کب ہوگی. 8 نومبر کے حساب سے ہم دیکھ لیتے ہیں. 1990. شادی تو ایسے ہو جانی چاہیے تھی, شاید کہیں بات ہو کے نا ان کی جی ختم ہوئی ہے, اور یہ اگلے سال پھر مارچ تک جو ہے نا یہ ٹائم آ رہا ہے انشاءاللہ. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب اس ویڈیو کا یہ لاسٹ کمنٹ بلکہ لاسٹ کوشچن, میرا کوشچن آپ نے ضرور کرنا ہے, مجھے کہا گیا. عمران احمد ڈیٹ آف برتھ ہے جی 9 مارچ 1971, برتھ کراچی, مدر نیم حمیدہ. فائنینشیل پرابلمز کب تک ریزالو ہوں گے, فیوچر پریڈکشن پلیز. کافی دن سے کوشچن کر رہا ہوں, آپ جواب دے دیں. فائنینشیل پرابلمز ہیں ان کو, اس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں. پریڈکشن تو خیر نہیں ہوتی جی, ریڈنگ ہوتی ہے جی, ان کو یہ بھی پیشین کوئی نہیں ہے, ریڈنگ ہے. بالکل آپ یہ صحیح کہہ رہے ہیں جی, مگر آپ دکھ نہ کریں. سورہ علم نشرہ جو ہے وہ 21 مرتبہ روزانہ پڑھا کریں, 11 دفعہ اول و آخر درود شریف کے ساتھ. اور یہ ہے کہ میرا خیال جو میری ریڈنگ ہے وہ یہ ہے کہ جولائی کے بعد کچھ چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی انشاءاللہ تعالی. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا اور ناظرین کے سوالوں کے آپ نے جواب بھی دیے. ناظرین دوبارہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی. آپ لوگوں کے کوئی کویسچنز ہوں تو آپ ضرور پوچھیے گا, ڈاکٹر صاحب سے میں ڈسکس کر لوں گا. مجھے اور ڈاکٹر محمد علی صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.